अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका मेज़बान समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। वैसे तो इस्लामाबाद में हर वक्त कुछ ना कुछ होता रहता है, लेकिन आज जो एक अहम डेवलपमेंट है वो ये हुई है कौमी सलामती कमेटी का इजलास, जिसमें तीनों सर्विसेज चीफ शरीक हुए। उसमें अमेरिका में पाकिस्तान के साबिक सफ़ीर असद मजीद थे, सेक्रेटरी खारजा जनाब सुहेल अहमद थे, और कुछ वज़रा जैसे वज़ीर दिफा हैं, वज़ीर दाखिला हैं, वज़ीर ख़जाना हैं, वज़ीर इत्तलात व नशरियात हैं, ये लोग मौजूद थे उसमें। और एजेंडे पर जो था वो ख़त जो असद मजीद साहब ने वहाँ से भेजा था, जिसमें ये कहा गया था कि अमेरिका ने ये कहा कि अगर इमरान खान के खिलाफ अदम एतमाद कामयाब नहीं हुआ तो पाकिस्तान का हशर नशर कर देंगे, जिसके बाद फिर एक एहतजाज भी किया गया, उसको पाकिस्तान के मामलात में मदाखलत करार दिया गया, ब्लेटेंट मदाखलत और इंटरफेरेंस का वर्ड यूज किया गया। बड़ा एहतजाज उस पर एक मरासला जो है पाकिस्तान ने दिया। इमरान खान साहब ये बात कहते रहे कि ये मेरे खिलाफ साजिश है, अमेरिका ने की है, लेकिन जो इंटरनल करैक्टर्स हैं उसमें वो शामिल हैं, इसलिए इसकी तहकीकात होनी चाहिए। लेकिन आज इस सलामती कमेटी का इजलास बुला के इस सारे मामले पर मट्टी डालने की कोशिश की गई, और जो इलामिया सामने आया उसमें नजर आ रहा था कि मट्टी डालने की कोशिश की गई, मामले को दबाने की कोशिश की गई। लेकिन कुछ लोग इस मामले की रास्ते में खड़े हो गए, और उनमें जो एक बड़ा नाम है जिन्होंने इस पूरी साजिश का डट कर मुकाबला किया, जराए ये बता रहे हैं कि वो साबिक सफीर असद मजीद, उन पर बताया जाता है कि दबाव डाला गया, उनको मुख्तलिफ ऑप्शंस दी गई, उनको कहा गया कि आप ये कहें कि ये उनकी असेसमेंट थी, उनको ये कहा गया कि आप ये कहें कि उनका ये ख्याल था कि जो इस तरह की कोई बात हो सकती है, लेकिन असद मजीद ने मुकम्मल तौर पे इससे इनकार कर दिया। हमें हमारे ज़राए ये बता रहे हैं कि असद मजीद ने ये कहा कि ये कैसे मुमकिन है, मैं कैसे कह दूं कि कोई मुदाखलत नहीं हो रही, मेरे से जो बात हुई वो सारी की सारी गुफ्तगू जो मुझे कहा गया मैंने उसको एक अमानत समझ के हुक्काम बाला तक उसकी तला दे दी। अब मैं अगर ये कहूं कि वहां पर मेरे साथ ये बात नहीं की गई तो मैं उसको जस्टिफाई कैसे करूंगा। कुछ लोग होते हैं जो बाज़मीर भी हैं, जो कानून और आइन को भी समझते हैं, और असद मजीद एक बड़े प्रोफेशनल और थॉरो सफारतकार हैं। उन्होंने इस बात से मुकम्मल तौर पर इनकार करके जो एक बड़ी कोशिश थी आज सलामती कौंसिल से क्लीन चिट लेने की शहबाज शरीफ की, उसको आज नाकाम बना दिया। शहबाज शरीफ इस मामले में कामयाब नहीं हो सके, लेकिन कुछ जो इलामिया है जो निकल के आया सामने, मैं वो आपको बता देता हूं कि उसमें क्या चीजें आई। उसमें भी बहुत सारे ट्रैप हैं, और उसमें भी जो हमारी जो प्रीमियर एजेंसी है उसके लिए मुस्तकबिल में मसाइल खड़े हो सकते हैं। सबसे पहले तो इस इलामिया में यह कहा गया कि जो पिछला इलामिया था सिक्योरिटी काउंसिल की मीटिंग का, जिसमें यह कहा गया था कि ब्लेटेंट इंटरफेरेंस हुई है और पाकिस्तान ने एक डिमार्च यानी एक एहतजाजी मरासला देने का फैसला किया है। यह कहा गया कि वो जो कुछ भी उसमें इलामिये में उस कमेटी की मीटिंग में जो कुछ भी हुआ था वो दुरुस्त था, उसको इंडोर्स कर दिया गया, और यह सब कुछ इसलिए मुमकिन हुआ कि असद मजीद ने बिल्कुल किसी भी दबाव के आगे झुकने से इनकार कर दिया। अब उससे क्या साबित हुआ कि ये जो शहबाज शरीफ और मरियम नवाज और बिलावल भुट्टो ने ये जो कहा, और मौलाना फजलुर रहमान ने कि कोई खत नहीं है, ये एक जालसाजी की गई है। हमारे बड़े बड़े एंकर्स ने भी ये बात कही कि ये वजारत खारजा में तैयार किया गया, तो जिस पर आज असद मजीद ने वो तमाम चीजें गलत साबित कर दी। उन्होंने कहा कि ये मरासला था वाशिंगटन से, मैंने भेजा था, और इसके जो कंटेंट्स हैं वो दुरुस्त हैं, और अब मैं जो कंटेंट थे उनसे मैं पीछे नहीं हट सकता। बहुत ही इंपॉर्टेंट ये डेवलपमेंट हुई। पहली कामयाबी इमरान खान साहब को ये हुई आज कि वो जो खत था उसके बारे में ये बात साबित हो गई कि वो वाकई एक साइफर था, एक केबल थी, एक सफारती मरासला था, और उसके अंदर जो गुफ्तगू थी वो सच पर मबनी थी। डोनाल्ड ल्यू ने गुफ्तगू की, धमकी दी, अदम एतमाद का जिक्र किया। ये आज असद मजीद साहब ने इस बात को साबित कर दिया। लेकिन उसको किस तरीके से उस पर मट्टी डालने की कोशिश की, उसको हशप करने की कोशिश की गई, वो भी मैं आपको बता देता हूं। आज का जो इलामिया है उसमें यह कहा गया कि जो पाकिस्तान की प्रीमियर एजेंसी है उनके मुताबिक तहकीकात की गई हैं,
اور اس بات کا کوئی ثبوت نہیں ملا کہ پاکستان کے خلاف کوئی سازش کی گئی ہے۔ اب یہ بڑے کمال ہے، اس فکرے میں بہت کمال ہے، اور جس کسی نے بھی یہ لکھا ہے، جس کسی نے بھی یہ لکھوایا ہے، اس کے عزائم کوئی ڈھکے چھپے نہیں ہیں۔ اس کا مقصد یہ تھا صرف اس لائن کا کہ انہوں نے آئی ایس آئی کو جو سروسز چیف تھے ان کے معاملے سے بالکل علیحدہ کر دیا، اور سروسز چیف بالکل ایگزونریٹ ہو گئے۔ آج سروسز چیف نے یہ کہا کہ جو پچھلے جو اعلامیہ تھا اس میں بھی ان کا ذکر تھا، اور اس دفعہ بھی جو خط کے جو تھے معاملات اس میں وہ اپنی پوزیشن پر ویسے ہی کھڑے ہیں، اور اس اعلامیہ کو بھی درست تسلیم کیا گیا۔ لیکن آئی ایس آئی سے یہ بات منسوخ کر دی گئی کہ تحقیقات ہوئی ہیں اور اس میں یہ سامنے آیا ہے کہ کوئی اس کے ثبوت نہیں ہے سازش کے۔ اب یہ بات عمران خان صاحب کو قابل قبول نہیں ہے۔ شاہ محمود قریشی صاحب نے جو آج ڈیمانڈ کیا اس میں تحقیقات کا مطالبہ کیا گیا، اور یہ مطالبہ کیا گیا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان اوپن ہیئرنگ کرے یا کم از کم کوئی جوڈیشل کمیشن بنے۔ اب جب جوڈیشل کمیشن بنے گا تو یہ جو اعلامیہ ہے یہ بھی اس کے سامنے جائے گا، اور یہ سوال ہو سکتا ہے ڈی جی آئی ایس آئی سے کہ آپ نے یہ کہا ہے کہ تحقیقات ہوئیں اور ہمیں کوئی ثبوت نہیں ملا، تو بڑا سوال یہ ہے کہ تحقیقات کس کے کہنے پر ہوئیں؟ یہ آرڈر کب ہوا؟ تحقیقات کس نے کی؟ اس کے ٹی او آرز کیا تھے، یعنی ٹرمز اینڈ ریفرنس اس کے کیا تھے؟ اور پھر یہ بھی ہوگا، یہ بھی سوال کہ کس نے یہ تحقیقات کی، کس سے ملاقات ہوئی، کیا کیا اس کے نوٹس بنے، اور اس کی وہ جو تحقیقات ہیں کیا اس کی کوئی ایک باقاعدہ رپورٹ بنائی گئی اس کی، اور پھر وہ رپورٹ کس کو سبمٹ کی گئی؟ تو سب سے زیادہ جو بوجھ آئے گا وہ ہماری ایجنسی پر آئے گا، پاکستان کی پریمیئر ایجنسیز پر آئے گا، اور پریمیئر ایجنسی ہم سب جانتے ہیں، آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں، وہ پاکستان کی آئی ایس آئی ہے۔ تو کیا یہ جو سب کچھ کیا گیا یہ اپنے آپ کو بچانے کے لیے، اور کیا اس کا ملبہ آئی ایس آئی پر ڈال دیا گیا؟ یہ بڑا اہم سوال ہے۔ دنیا بھی ہماری اس ایجنسی کو جو پاکستان کی حفاظت کے لیے ہر وقت کام کرتی ہے، اس کو دنیا نے بھی اس کو اپنی شست پر لیا ہوا ہے۔ تو یہ سب جو کچھ ہو رہا ہے کیا یہ ہماری اس ایجنسی کو امپلیکیٹ کرنے کے لیے تو اس میں نہیں ہو رہا؟ بڑے اہم سوالات ہیں۔ آج کا یہ جو اعلامیہ ہے اس نے شہباز شریف صاحب کی مصیبت کم کرنے کی بجائے اس میں بڑھاوا دے دیا ہے، اس میں اضافہ کر دیا ہے، اور اب شاہ محمود قریشی صاحب نے بالکل کھل کر یہ بات کہی ہے کہ جب پچھلا جو اعلامیہ درست تسلیم کر لیا گیا تو پھر ایک اور سوال ہے کہ جو بلیٹنٹ انٹرفیرنس کی بات کی گئی، پاکستانی معاملات میں جو مداخلت کی بات کی گئی، اس مداخلت کو روکنے کے لیے اب حکومت نے کیا کام کیا ہے؟ اس مداخلت کے لیے روکنے کے لیے یہ حکومت کیا کر رہی ہے؟ اور بڑا سوال یہ اٹھ رہا ہے کہ وہ کہا گیا کہ پاکستان کے معاملات میں مداخلت ہے، تو وہ مداخلت کس قسم کی مداخلت تھی؟ کیا وہ مداخلت اب بھی جاری ہے؟ یہ جو کچھ بھی آج ہوا قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں، اور پھر جس طرح اس کے بعد جو وفاقی وزیر داخلہ ہیں انہوں نے اس کے حوالے سے بریفنگ دینی تھی، لیکن وہ دوسرے معاملات پر پہلے انہوں نے آ کے بات کی، عمران خان صاحب کی سیکیورٹی کی بات کی، ای سی ایل کی بات کی، اور یہ بتایا کہ 3000 نام جو ہیں وہ ای سی ایل سے نکل جائیں گے۔ تو بڑا آج کا جو دن ہے اس حوالے سے کہ جو حکومت آج کلین چٹ چاہتی تھی وہ انہیں نہیں ملی، کیونکہ اسد مجید ڈٹ گئے، بالکل جھکنے سے انکار کر دیا۔ لیکن جو اعلامیہ آیا اس نے کچھ ایسی لینگویج ہے جس کا میں نے ذکر کیا کہ آنے والے وقتوں میں آئی ایس آئی کے سربراہ کو بڑے تلخ سوالات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، اور انہیں بہت کچھ دکھانے کے لیے، کہنے کے لیے، بتانے کے لیے کہا جا سکتا ہے۔ انشاءاللہ جیسے مزید تفصیلات ہمارے پاس آئیں گی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔